अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारा दुआ आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रियाना नज़र, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको थोड़ा सा फ्लैशबैक में लेकर जाऊंगी और आपको वो मनाजिर याद कराने की कोशिश करूंगी जिसके अंदर ज़हरा काज़मी, मग़विया ज़हरा काज़मी को थ्रेट दिए जा रहे थे, उसको जान से मारने की धमकियाँ दी जा रही थी। इक़रारुल हसन ने एक वीडियो बनाई थी और उसके अंदर उन्होंने कहा था कि मेरे गैंग के कुछ लोगों से बात हुई है जिन्होंने कहा कि ज़हरा काज़मी को शायद रास्ते से हटाने के ऊपर बात हो रही है। उसके बाद काफ़ी ज़्यादा प्रेशर आया, काफ़ी ज़्यादा सिंध पुलिस पर प्रेशर आया और उसके बाद अदालतों ने हुक्म दिया कि बच्ची को किसी भी हाल में जो है वहाँ से ज़हीर के पास से जो है वो बाजियाब करा के कराची लाया जाए। उस वक्त ये टीमें सिंध से गईं और पंजाब पुलिस के साथ मिलकर जब ज़हीर की तरफ कार्रवाइयाँ शुरू की गई और बच्ची की जो है वो बाजियाबी के लिए जब कार्रवाई की गई तो बच्ची की जो बाजियाबी है वो दाता दरबार से हुई। बच्ची ने अपना जो बयान रिकॉर्ड कराया था उसके अंदर बच्ची ने लिखा था कि मुझे दाता दरबार पे छोड़ दिया गया, मैं दाता दरबार पर आ गई क्योंकि मेरे जो शौहर, नाम निहाल शौहर था, उसके साथ ज़हीर के साथ मेरे साथ घरेलू ताल्लुकात ठीक नहीं थे, नाचाकी थी, लड़ाइयाँ होती थी। ना मैं अपने माँ बाप के पास जाना चाहती हूँ, ना ही मैं ज़हीर के पास जाना चाहती हूँ, मुझे जो है वो तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। उसके बाद ये बच्ची लाहौर शेल्टर होम में मुंतकिल हुई और उसके बाद इस बच्ची को कराची लाया गया। तो आज ये ज़हीर साहब किस मुँह से मिलना चाहते हैं, ये सवाल हमारा है उस बच्ची की तरफ से कि ये आखिर ये किस मुंह से जाके उस बच्ची से मुलाकात करेंगे जिस बच्ची को आधी रात को अपने मतलब के लिए, जब इनको इतनी मोहब्बत में कामयाब थे, इतने ये दावेदार थे और इतने ये हीर रांझा थे, तो ये इन्होंने क्यों नहीं सीना ठोक कर बच्ची को अपने घर से पेश किया कि हाँ जी ले दे। मैं और मेरे शौहर हैं, अगर हमारे दरमियान कोई चीज़ होती है तो क्या मेरे शौहर मुझे जो अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पर छोड़ आएँ आधी रात को कि कहीं बीवी जो है मेरे घर से बरामद ना हो जाए। ये वो सवाल हैं, वो तल्ख़ सवाल हैं जिसका जवाब ज़हीर और उसकी जो नाम नहाद जो ज़हीर गैंग है वो कभी भी नहीं दे सकेगा। इस 14 साल बच्ची को दाता दरबार से रिकवर किया गया। भले कुछ भी हो, दाता दरबार से रिकवर करने का क्या मकसद हो सकता है? आपको पता है दरबार पे किस किस किस्म के लोग मौजूद होते हैं, किस किस्म की चीज़ें हो रही होती हैं। वहाँ से बच्ची की रिकवरी होना और बच्ची को अपने मकसद के लिए उठा के इन्होंने फेंक दिया, टिशू पेपर की तरह यूज़ किया हुआ लड़की को जैसे फेंकते हैं ऐसे, ताकि इनके ऊपर नाम न आए। किसी न किसी की तो औलाद है ना। मेहदी साहब कितनी इसके लिए, अपनी इस जिगर के टुकड़े के लिए कितनी कोई जद्दोजहद कर रहे हैं। उस वक्त इन माँ बेटे को ख्याल नहीं आया, उस वक्त इन दरिंदों को ख्याल नहीं आया इस बच्ची के ऊपर जब ये जुल्म कर रहे थे। मालिक मकान के वो तमाम बयानात जो कि इस वक्त रिकॉर्ड का हिस्सा हैं, जिसमें उन्होंने कहा कि बच्ची के ना सिर्फ रोने की भी आवाज़ें आती हैं, नूर बीबी के चीखने की आवाज़ें, ये सब कुछ शब्बीरे की बीवी ने आके मालिक मकान की बीवी से कहा कि तशद्दुद भी होता है, मारकुट है। अब यहाँ बात यह है, MLO के अंदर जब ये चीज़ें खुलेंगी कि जब बच्ची को अद्वियात दी जाती थी, मंशियात दी जाती थी, बच्ची को ज़बरदस्ती वो तमाम बयानात दिलवाए जाते थे जो इस गैंग का एजेंडा था, जिसके थ्रू ये इस बच्ची के मुंह से माँ बाप की इतनी तजलील कराना चाहते थे कि माँ बाप खुद ही दिल बर्दाश्त होकर जो है वो हाथ उठा लें और वो पीछे हट जाएं। और फिर ये वही घिनौना काम, क्योंकि ये आखिरी वक्त तक इस बच्ची को लेकर दुबई मुंतकिल होना चाहते थे। इनकी कोशिश थी कि किसी भी तरीके से ये दुबई चले जाएं और दुबई क्योंकि इनका बेस है, इनका गढ़ है, जहाँ पर ये बच्चियों को आराम से कहीं पर भी फ़रोख्त करके वापस आ जाते थे। बड़े बुरी तरह ये लोग फंसे क्योंकि मेहदी साहब ने इनके हाथ पैर जकड़ लिए और इनके बाद अब उगलना ना नुगलना वाली बात हो गई। अब यहाँ पर ज़हीर की मुलाकात दुआ ज़हरा के साथ नामुमकिन है। कोई भी इसको सोच भी नहीं सकता कि एक अगवाकार, एक ऐसा इंसान जो आधी रात में बच्ची को कहीं पर भी फेंक कर आ सकता है, उसके हवाले इस बच्ची को किया जाए। ये वो मुलाकात करके क्या कहेगा? यही कहेगा कि हमारे हक़ में बयान दो और अपने माँ बाप के साथ जाने वाली बात पे बिल्कुल भी नहीं करते। ज़ाहिर सी बात है प्रेशर दिया जाएगा, यही सब कुछ होना है। तो इस वक्त इनकी मुलाकात को रोकना बेइंतहा ज़रूरी है और मुलाकात खैर होगी भी नहीं। ये चीज़ें बहुत ही हमारे सीनियर जर्नलिस्ट और बहुत ही वकला उन सब ने कहा है कि ये नामुमकिन है, क्योंकि 2 अदालतों ने इस ज़हीर की मुलाकात को कैंसिल कर दिया। तो इस पे अब तीसरी अदालत कभी भी जो है वो इस पर ये नहीं कह सकती कि इसकी मुलाकात होनी चाहिए और किस बेस पे होनी चाहिए, किस रिश्ते से होनी चाहिए, किस रिश्ते से मुलाकात होनी चाहिए। मुलाकात के लिए कोई रिश्ता होना चाहिए, आपका कोई अज़ीज़, कोई आपका जानने वाला दोस्त अहबाब, ऐसा शख्स मिल सकता है। ऐसा शख्स कभी नहीं मिल सकता जिससे आपकी ज़ात को नुकसान पहुँचने का अंदेशा हो। अब ये अंधेर नगरी है और हमारे यहाँ जो इंसाफ का उसूल है और जो हमारी पुलिस और अदालतों की कार्रवाई है वो सब आपके सामने है। इसलिए मैं आपको ना मायूस करूँगी और ना मैं ख़ुद मायूसी की तरफ जाऊँगी। जो भी कह रहे हैं, जो भी तज़िया कर रहे हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह उनकी ज़बान मुबारक करे। मुझे यहाँ पर जो है ना बड़े
چیزوں کے بعد جو ہے دل بڑا ٹوٹا ہے. عدالتی کچھ فیصلے ایسے آئے کہ جس سے جو ہے وہ دل کافی ناراض بھی ہوا اور اپنے قانون پر سے بھروسہ اٹھتا ہوا بھی نظر آیا. مگر پھر بھی ایک وہ ڈوری جو ہمیں باندھتے ہوئے امید کی ڈوری کہ نہیں کچھ اچھا ہوگا, کچھ پازیٹیو ہوگا, کچھ بہتری ہوگی, اچھی چیزوں کی طرف ہم جائیں گے انشاءاللہ. اب یہاں پر ایک اور آج جو ہے وہ سائمہ بھابھی کا ایک ویڈیو پیغام, چھوٹا سا ویڈیو پیغام, یہ فرسٹ ٹائم آیا تھا سائمہ بھابھی کا, کہ جس میں انہوں نے جو ہے وہ کچھ یوٹیوبرز کا شکریہ ادا کیا اور ایک بات کہ انہوں نے کہا کہ ہماری ملاقات بیٹی کے ساتھ بڑی خوشگوار ماحول میں ہوئی. 5 گھنٹے کیسے گزر گئے مجھے تو اس کا احساس بھی نہیں ہوا. بہتر طریقے سے آپ اور میں جان سکتے ہیں وہ ماں باپ جو 6 سے 7 مہینے ہونے والے ہیں, اب تو کہ جب اپنی بچی سے بچھڑے ہوئے تھے اس کو دیکھ تو سکتے تھے مگر اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے. جب ان کو ملاقات کا ٹائم دیا گیا ہوگا تو ظاہر ہے وہ ملاقات واقعی بڑی, جس سے بھی دیکھی ہوگی اس کی آنکھوں میں اشک ہوگی. ان کی یہ باتیں مجھے بڑی اچھی لگی کہ انہوں نے کہا کہ پازیٹیو وے میں ملاقات ہوئی, بہت اچھی طریقے سے ملاقات ہوئی. اب اسی ملاقات کا آپ اندازہ کریں, برداشت نہیں ہو رہی ہے ظہیر اور اس کے جو ایجنٹ ہے ان کو یہ ملاقات برداشت نہیں ہو رہی, ان کی بس نہیں ہو رہی کہ کس طرح سے یہ ملاقات کا سلسلہ. جب بچی نے, کیونکہ جب بچی شیلٹر ہوم لائی گئی تھی لاہور سے, تبھی ہم نے اس کا بیہیویئر دیکھ لیا تھا, کتنی مطمئن, کتنی خوش, کتنی سکون کے ساتھ وہ کراچی آئی تھی. اور وہی چیز ہم نے دیکھا کہ اب اس ملاقات میں بھی ہوئی کہ ماں باپ کے چہرے پر بھی اطمینان تھا, سکون تھا. اور ان کو اس چیز کی آفت ہے کہ اب ایم ایل او اگر ہو گیا تو وہ تمام خدشات جو اب تک ہم جس کی طرف نشاندہی کریں تو وہ سچ اور یہ جھوٹے نہ ثابت ہو جائے. یہ وہ تمام حقائق ہیں جو آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ آنے والے ٹائم میں پتہ چل جائیں گے. اللہ سے بہت ساری دعا ہے کہ اللہ پاک اسی طرح ان کی ملاقات کرے اور بچے خیر و عافیت کے ساتھ واپس اپنے گھر میں آئے, تمام ملزمان کو جو ہے وہ سزا دی جائے. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. بھی بہت شکریہ. اور عدالتوں سے ہمیں انصاف ملا, بچی سے ملاقات ہوئی اور بہت پازیٹیو ہماری ملاقات رہی. 5 گھنٹے کیسے ختم ہو گئے مجھے تو پتہ نہیں چلا. میں اپنی بیٹی کو سنتی رہی, دیکھتی رہی اور اس کو میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ وہ مجھے اس سے مل کے اتنا سکون ملا ہے نا, ایسے سکون ملا ہے جیسے بہت بڑا بوجھ ختم ہو گیا. تو دعا کریں کہ آگے بھی میری بیٹی خیریت سے رہے, خیریت سے آ جائے اور انصاف ملے, جو سچ ہے وہی سامنے آئے سب کے. تو بس دعا کیجیے گا آپ سب. اور بس میں یہی پیغام دینا چاہتی تھی آپ سب. السلام علیکم ڈاکٹر شہزاد بھائی, آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے بھائی. میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی کہ آپ نے ہمارا بہت ساتھ دیا اور آپ نے حق سچ کے لیے آپ نے آواز بلند کی اور آپ نے دن رات اس پہ بات کی اور بہت محنت کی آپ نے. تو میں آپ کا اور مہدی آپ کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زندگی صحت دے اور اسی طرح آپ ہمارے کیس کے علاوہ بھی دوسرے لوگوں کا بھی حق کا ساتھ دیں. اور اگر کسی پہ کوئی بھی مشکل آ جائے, اگر ہم سب اسی طرح اکٹھے ہو جائیں تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ ہر کسی کو انصاف ملے گا. تو میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں, آپ کا اور آپ کے اس پلیٹ فارم سے جو لوگ ہمیں دیکھتے ہیں, سنتے ہیں, آپ کی بات سنتے ہیں, اس کے لیے آواز کھڑی کریں, اور ان سب کا میں بہت شکریہ ادا کرتی ہوں. اور میں چاہتی ہوں کہ آپ سب لوگ جو ڈاکٹر سجاد کو سنتے ہیں, میں چاہتی ہوں کہ آپ میری بیٹی کے لیے اور مہدی کے لیے ہمارے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو زندگی صحت دے اور اسی طرح ہمیں انصاف ملے اور میری بیٹی نے جو تکلیفیں دیکھی ہیں وہ ختم ہوں اور آگے بھی جو حق ہے, جو سچ ہے, اور اس پہ ہی وہ سامنے آئے اور اسی پہ ہی انصاف ملے ہم سب کو, میری بیٹی کو, مہدی کو. اور آپ سب کا بہت شکریہ دعاؤں کرنے کا. بس میں یہی کہوں گی بار بار کہ آپ لوگ پہلے سے زیادہ دعا کریں اور ڈاکٹر سجاد کے لیے بھی دعا کرا کریں. میں ان کے لیے بہت دعا کرتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زندگی صحت دے اور آپ اسی طرح ہر بچی کے لیے آواز بلند کرتے رہیں. اور آپ کا بہت شکریہ, بہت سے بھی بہت شکریہ. اور عدالتوں سے ہمیں انصاف ملا, بچی سے ملاقات ہوئی اور
بہت پازیٹیو ہماری ملاقات رہی. 5 گھنٹے کیسے ختم ہو گئے مجھے تو پتہ نہیں چلا. میں اپنی بیٹی کو سنتی رہی, دیکھتی رہی, اور اس کو میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ وہ مجھے اس سے مل کے اتنا سکون ملا ہے نا, ایسے سکون ملا ہے جیسے بہت بڑا بوجھ ختم ہو گیا ہے. تو بس دعا کریں کہ آگے بھی میری بیٹی خیریت سے رہے, خیریت سے آ جائے اور انصاف ملے, جو سچ ہے وہی سامنے آئے سب کے. تو بس دعا کیجیے گا آپ سب, اور بس میں یہی پیغام دینا چاہتی تھی آپ سب.